السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ جی ناظرین، آج ہم جس حوالہ سے گفتگو کرنے جا رہے ہیں تو یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت۔ ناظرین، قرآن پاک نے کن کو اہل بیت کہا ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کن کو اہل بیت کہا ہے؟ تو قبل اس سے کہ ہم آگے گفتگو کریں تو ہم آپ کو ایک ویڈیو دکھانا چاہتے ہیں۔ اس ویڈیو کے اندر یعنی یہ جو محفل ہے، یہ جو مجلس ہے، یہ ہے بریلوی مکتبہ فکر کی۔ ان کے اندر جیسا کہ آپ کو یہ بھی پتا ہوگا کہ پچھلے دنوں کے اندر مفتی سمر عباس اطاری فیصل آباد کے اندر محفل تھی، ان کے اندر بھی جھگڑا وغیرہ ہوا، لیکن یہ ایک اور محفل ہے جس کے اندر پھر یعنی ایک نعت خواں اور ایک مولانا آپس میں یعنی جھگڑ پڑے، بحث و مباحثہ ہو گیا۔ تو میں چاہتا ہوں ناظرین وہ آپ کو ویڈیو دکھائیں، تو پھر انشاءاللہ ناظرین اسی والا سے ہم بھی گفتگو کریں گے۔ تو آئیے ناظرین مل کے گفتگو سنتے ہیں۔ سچے سچے سیدوں میری جان لے لیں، یہ تو میں اجازت دیتا ہوں خنجر دل میں میرا سر کاٹ دیں، میں معاف کرتا ہوں سچے سیدوں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ سبحان اللہ، سبحان دے رہا ہوں آل نبی اولاد علی پھر طریقت رہبر شریعت حضور قبلہ پیر سید شادی علی شادی نے میرے بہت پڑھا ہے، نہیں میرے بہت پڑھا ہے، میرے ساتھ پڑھا ہے، آپ مجھے آواز میں پڑھا دیں حضرت صاحب میں اس کی اجازت کر رہا ہوں سیدی بڑھاولا شاہ یہ تمام اب تشریف رکھیں، نیچے بیٹھ جائیں اپنی اپنی جگہوں پر۔ نعرہ حیدری نعرہ لگائیں، ضرورت نہیں ہے آپ میں سے نہ آپ شیعہ ہونے لگے نہ وہ شیعہ ہونے لگے، کچھ نہیں ہونے لگے، شیعہ کہا ہی نہیں، بس آپ مجھے سنیں، آپ میں نے نہیں کہا یہ مقام ہے، یہ نہ کرے نا یہ مقام ہے، میں نے ان کو شیعہ نہیں کہا، ٹھیک ہے اب سنیں تو میرا پیار تھا بیٹا، بزرگوں کی بات نہیں، بزرگوں کی نہیں، آپ مجھ کو بہتان نہ لگا، کوئی بہتان نہیں یار، سارے شیعہ نہیں کہا، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، چلو یہ ہے کسی کے اٹینشن، پلیز اٹینشن، چین گوئیاں چھوڑ دیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میرے ڈیرے سے تسی اینڈ کر دینا تے میں شکر کوئی نہیں کرنا، میں تواڈے دوہاں دی لتاں بننیاں سن، میں بعد ویندا تسی کی یہ آپ نے سیدوں کی امتحانے کی کہا کہ جی نہیں، میں کی کہہ رہا ہوں، میں مولا علی کی اولاد
आलू। सैयद अभी नहीं आती ना। आप किसका डेरा है? नहीं, ये गलत बात पुख्तान ये किसका डेरा है? मेरे वाला नहीं है। और कट्टे के स्वाद मालिक करो कि आप, वाला नहीं है। ये कोई तरीका है आपका? आप गलत बात कर रहे हैं शायद। आप ऐसे गलत कह रहे हो आप। और डेरा मेरा डेरा है। ना, ये बातें आपने सरस से गलत कह रहे हो आप। आपको पता ही नहीं सिखों का डेरा है। जी नाज़रीन, आपने ये वीडियो मुलाज़ा फरमाई। तो नाज़रीन, कुरान कहता है इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम ततहीरा। नाज़रीन, कुरान पाक ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात को अहले बैत कहा है। घर वाले, अहले बैत का मतलब ही घर वाले हैं। तो नाज़रीन, ऐसे ही अगर आप सूरतुल कसस का मुताला करते हैं तो सूरतुल कसस पढ़ेंगे। सूरह कसस के अंदर अल्लाह पाक ने नबी मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा को अहले बैत कहा है, यानी नबी मूसा अलैहिस्सलाम की माँ को अहले बैत कहा है। और अगली बात हम करते चले, अगर आप सूरतुल हूद का मुताला करते हैं, कुरान कहता है वलक़द जाअत रुसुलुना इब्राहीम बिल बुशरा क़ालू सलामा क़ाल सलामुन, यानी नबी इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास जब फरिश्ते आए इंसानी सूरत के अंदर, तो नबी इब्राहीम अलैहिस्सलाम आपको पता मेहमान नवाज बड़े थे। उन्होंने जल्दी से अपना बछड़ा ज़िबा किया, फिर इजलिन हनीर, बछड़ा ज़िबा करके गोश्त वगैरह कबाब बना के आगे रखे, और अब वो खाते ही नहीं है। फलम्मा रआ अयदियहुम ला तसिलु इलैहि नकिरहुम व औजस मिनहुम खीफा कालू ला तखफ। अब वो आगे हाथ बढ़ाते नहीं है, वो जो मेहमान है, क्योंकि वो फरिश्ते थे, इंसानी सूरत में आए थे। फरिश्ते ना तो खाते हैं, फरिश्ते ना तो पीते हैं, फरिश्ते ना तो शादी करवाते हैं, ना फरिश्तों के बच्चे हैं। खैर, अब नबी इब्राहीम अलैहिस्सलाम डर गए। वो आगे से क्या कहते हैं, कालू ला तखफ। नहीं, ये जमा का सीगा कालू, इससे पता ये चलता है कि फरिश्ते मेहमान जो आए थे वो ज्यादा थे। कालू ला तखफ, आप डरो नहीं। कहने लगे कि हम अल्लाह के फरिश्ते, हम खाते नहीं हैं, पीते नहीं हैं। खैर नाज़रीन, ये सूरतुल हूद है। सूरतुल हूद के अंदर अल्लाह पाक ने नबी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी हजरत सारा सलामुल्लाह अलैहा को अहले बैत कहा है। फिर उसके बाद अगली हम हदीस पढ़ते चले। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दमाद हजरत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हजरत हसन और हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा, और ऐसे अपने ऊपर, इनके दरमियान ऐसे ऊपर चादर डालकर फरमाया था अल्लाहुम्मा हाउलाई अहली बैती, फरमाया अल्लाह ये मेरे अहले बैत में से हैं। तो नाज़रीन, पास ही उम्महातुल मोमिनीन भी बैठी हुई थी, गालबन उम्मे सलमा थी। तो नाज़रीन, अगर ये मिस्टेक हो तो आप कमेंट के अंदर ज़रूर रहनुमाई फरमाइएगा। गालबन उम्मे सलमा थी या कोई और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी थी। तो उन्होंने कहा कि मैं भी इस चादर के अंदर आ जाऊँ। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप तो पहले ही अहले बैत में से हैं। तो नाज़रीन, पता ये चलता है कि अहले बैत के साथ जब तक हम सच्चे दिल से मोहब्बत नहीं करेंगे, हम ईमान से फारिग हैं। बाकी नाज़रीन, यहाँ पे हम दुआ करते हैं अल्लाह पाक हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक दे, और अल्लाह पाक हमें 5 वक्त का पक्का सच्चा नमाज़ी बना दे। और जितने भी बे औलाद जोड़े हैं, अल्लाह पाक सबको नेक नूरीना सेहत तंदुरुस्ती वाली, ईमान वाली, लंबी ज़िंदगी वाली औलाद अता फरमा दे। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा, अहसन जज़ा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।